अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू संगत मां आहियां जो मेज़बान फयाज़ नाज। नाज़रीन, गुफ्तगू कयूं था पाड़ेसरी मुल्क अफ़गानिस्तान जी सूरत हाल ते, जिते जेको तमामु वॾा इनिशिएटिव हुआ पीस टॉक्स जे हवाले सां अमरीका ऐं अफ़गान तालिबान जे विच में मुआहिदो थियो हुयो ऐं उन मुआहिदे जे हिसाब सां पहिरीं मई ते जेको आहे सभिनी फोर्सिस ॿाहिरियनि फोर्सिस खे नेटो ऐं अमरीकन फ़ौजनि खे वापसि वञिणो हुयो। पर जीअं अमरीका में हुकूमत तब्दील थी ऐं उते बाइडन साहबु आयो त हुन उन ॻाल्हि खे पंहिंजो सेप्टेंबर ताईं वधाए छॾियो। जेको 9/11 जो वाक़ियो थियो उन जो त तेसिताईं असां उतां ॿाहिरि हलिया वेंदासूं। पर बहरहाल इन अरसे में काफ़ी फ़ौजूं जेके आहिनि वापसि वयूं ऐं वापसि वञण खां पोइ जी जेका सूरत हाल आहे उहा इहा थी त हुते इंट्रा अफ़गान डायलॉग जेको हुयो, जेको अफ़गानिस्तान जे हुकूमत ऐं मुख़ालिफ़ धुर जे पार्टियुनि ते मुश्तमिल वफ़द ऐं तालिबान जे वफ़द जे विच में हली रहियो हुयो, उहो अचानक बंदि थी वियो हो, उनमें रुकावट अची वई। हींअर ताज़ी सूरत हाल इहा आहे त तमामु तेज़ी सां तालिबान जेके आहिनि उहे अफ़गानिस्तान जे ज़िलनि ते कंट्रोल कंदा पिया वञनि ऐं हिकिड़ो अंदाज़ो जेका हिकिड़ी रिपोर्ट आई आहे उन मुताबिक़ त 100 खां वधीक ज़िला जेके आहिनि, 398 ज़िला आहिनि टोटल अफ़गानिस्तान में, 34 सूबा आहिनि, उन मां 100 खां वधीक ज़िला जेके आहिनि उहे अफ़गानिस्तान जे तालिबान जे कब्ज़े में आहिनि, जॾहिं त 95 खनि ज़िला जेके आहिनि उहे हुकूमत जे कंट्रोल में आहिनि, जॾहिं त बाक़ी जेके 155 ज़िला आहिनि उते ख़बर न आहे त कंहिंजी ॿिन्ही जूं दावाऊं आहिनि, ॿिन्ही जो असरु रसूख़ आहे, पर उहे अञा ताईं फ़ैसिला कोन। पर 107 अलाए हिकिड़ा माण्हू 107 चवनि था, हिकिड़ा माण्हू 100 चवनि था, उन्हनि ज़िलनि ते तालिबान जो कंट्रोल आहे। हिन सॼे मामले ते गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी नामियारे तजरबेकार अफ़गान मामलों के माहिर जनाब रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब। सर, किस तरह देखते हैं, क्या फिर वही रिप्लिका हो रही है जो हमने देखा था कि जब भी फोर्सेस जाती हैं, सोवियत फोर्सेस गई तो फिर वो न ठहर सके हमारे अपना डॉक्टर नजीबुल्लाह साहब, और फिर जब गुज़िश्ता मरतबा हमने देखा 90s में अमेरिकन फोर्सेस गई तो उस वक्त जो इत्तेहादियों की हुकूमत थी वो न ठहर सकी। लगता क्या ऐसे नहीं है कि फिर वही रिप्लिका हो रही है और फॉरेन फोर्सेस जा रही हैं और अशरफ गनी की हुकूमत धड़ल्ले से वो हर डिस्ट्रिक्ट देती जा रही है? देखिए, सूरत हाल तो कुछ ऐसे ही बन रही है, लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि डॉक्टर नजीबुल्लाह की कम्युनिस्ट हुकूमत जो थी और उसकी फौज के निकलने के बाद उसकी फौज जो थी वो फरवरी 1989 में निकल गई थी और वो उसके बाद भी तकरीबन 3 साल से ज़्यादा नजीबुल्लाह की हुकूमत रही। उन्होंने मुकाबला किया अफगान मुजाहिदीन का। आपको पता होगा जब उसकी फौज निकल गई तो मार्च के पहले हफ्ते में मुजाहिदीन ने जलालाबाद के ऊपर एक बड़ा हमला किया जो नाकाम हो गया। तो उस वक्त मेरे ख्याल में शायद जो अफगान फौज थी उसकी तरबियत भी ठीक थी और ज़्यादा मुनज़्ज़म थी। अब तो जो हम देख रहे हैं तो लग रहा है कि ये फौज जो है जो अमेरिका ने और नेटो ने इसकी तरबियत की है, $80 बिलियन इसके ऊपर खर्च कर दिए, उनको असला दिया ट्रेनिंग, और इनके सब कुछ जो खर्चे हैं तनख्वाहें वगैरह वो भी ये अमेरिका और नेटो ने दी। लेकिन वो फौज जो है वो बिखर रही है, वो फसला हार बैठी है। और खासतौर पर शुमाली अफगानिस्तान जो जिले के जिले तालिबान के कब्जे में बगैर जंग के आ रहे, थोड़े बहुत जंग हुई है, बाकी तो वो हथियार डाल रहे हैं। तालिबान कमांडर उनसे वायरलेस के जरिए रब्ता करते हैं, कहते हैं आप मुहासरे में हैं और या हथियार डालो या मरने के लिए तैयार हो। तो वो फिर हथियार डालने को तरजीह देते हैं या वो फरार होते हैं। यही हो रहा है। अब देखें, ये जो हैरानी की बात है कि शुमाली अफगानिस्तान में गैर पश्तूनों की अक्सरियत, एक पश्तून अक्सरियत के सूबा है कुछ नहीं, बाकी सब में पश्तून अक्सरियत में है। हालांकि ये एक काफी था तालिबान अक्सर पश्तून है, उसमें ताजिक और उज़्बेक और ये बाकी हज़ारा तर्जमान बहुत कम। लेकिन ये जो इलाके जो फतह हो रहे हैं यहाँ तो ताजिक तालिबान भी है, उज़्बेक तालिबान भी आ गए, तुर्कमन तालिबान भी आ गए, हत्ता कि हज़ारा जो सेलिब्रिटी हैं उनमें भी कई कमांडर जो है तालिबान के साथ मिल गए।
बड़ी तब्दीली आई है और अशरफ गनी ने परेशानी के हालत में पिछले 2-3 महीने में 2 बार अपने वजीर दफा वजीर दाखिला को तब्दील किया। अभी कल परसों आर्मी चीफ को भी तब्दील किया। तो वो तो हाथ पाँव मार रहे हैं, लेकिन लग यह रहा है कि मेरे ख्याल में उनके लिए बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो गैर मुल्की सहारा खत्म हो गया। अमेरिका और ब्रिटेन वो निकल रहे हैं और खासतौर पर जो अमेरिकी फजाई कुव्वत थी उसने तालिबान को रोका हुआ था। तो वो अच्छा। रोकने कभी खत्म हो गई। तालिबान आगे बढ़ चल कर हमले कर रहे हैं। अब कुंदूज में सिर्फ कुंदूज शहर जो है वो तालिबान के कब्जे नहीं है, वो महातरम है। ताकि सारे डिस्ट्रिक्ट कोई 8-9 डिस्ट्रिक्ट तालिबान ने कब्जे में ले लिए। फरियाब में सिर्फ जो मरकजी शहर है मैमना वो उनके कब्जे में नहीं है, बाकी सारा सूबा उनके कब्जे में आ चुका है। तखार की मुकम्मल आबादी जो है वो ताजे की उज़्बेक है। वहाँ पे सिर्फ जो मरकजी शहर है तलोकार पे कब्जा नहीं होगा, उसके ऊपर भी मेरे ख्याल में तैयारी के साथ हो जाएगा। तो ये तो बड़ी तब्दीली आ गई है। और अभी इन हालात में जो अमन मुज़ाकरात कतर में हो रहे हैं वो मेरे ख्याल में बैकग्राउंड में चले गए हैं। हालांकि ये इतला है तो शायद अब्दुल्ला हामिद करज़ई, करीम खलीली, यूनुस कानूनी वगैरह ये लोग अभी कतर जाएंगे, तालिबान से बातचीत करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल में शायद देर हो रही है, मुज़ाकरात का वक्त गुजर रहा है, क्योंकि मैदान जंग में एक बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। अच्छा, जो खबरें आ रही हैं अफ़गानिस्तान से कि तालिबान ने जो फतूहात हासिल किए हैं उन लोगों ने फोकस किया है बड़े स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पर, जिस तरह गजनी के अंदर उन लोगों ने जो मेन हाईवे है जो काबुल और कंधार को जोड़ता है उससे रिलेटेड जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन पे कब्ज़ा कर लिया है, जिसकी वजह से वो चोक कर सकते हैं किसी वक्त भी चाहें तो। मैदान वर्दक में वो आ गए हैं, 40 किलोमीटर काबिल के बिल्कुल ऊपर आ गए हैं। जिस तरह आपने कुंदूज की हालवाल दिए, अब कहा यह जा रहा है कि 34 में से 16 प्रोविंशियल हेडक्वार्टर्स जो हैं वो उसके गिर्द घेरा डाला हुआ है, जिस तरह कुंदूज के अंदर और बाकी उसके 16 प्रोविंशियल हेडक्वार्टर अगर आने वाले कुछ दिनों में वो फतह हो गए तो फिर तो सूरत हाल बिल्कुल तब्दील हो जाएगी। देखिए, आपकी बात ठीक है। मेरे ख्याल में मैंने एक अहम तालिबान रहनुमा से बात की। उन्होंने कहा कि ये हमने कोई बाज़ाब्ता जंग शुरू नहीं की, कोई उसका ऐलान नहीं किया, कोई मुनज़्ज़म हमले शुरू नहीं किए। वो कह रहे अभी हम यानी प्लानिंग कर रहे थे कि वहाँ से जो अफगान फौजी हैं, कमांडर हैं, मिलिशिया है, वो पैगाम भेजते हैं कि जी हम हथियार डालते हैं, आ जाए। तो वो कह रहे हैं कि अभी तो हमारी ये प्लानिंग थी कि उस पर हम कब्जा करें। अच्छा, अभी जो उन्होंने कब्जा कर लिया है, अभी ज़ाहिर है जो उनके ज़ेरे कब्जा इलाके हैं वो बढ़ रहे हैं, उनका निज़ाम भी चलाना है। और अगर शहर के ऊपर कब्जा कर लिया तो शहर के तो फिर वहाँ की लोगों की ज़रूरियात और वहाँ की सिक्योरिटी और वहाँ के जो सिविक सर्विसेज हैं तो वो भी उनको मुहैया करने पड़ेंगे। उनको बहुत ज़्यादा नफरी चाहिए होगी, अफराद चाहिए होंगे। तो मेरे ख्याल में वो सोच रहे हैं कि वो शहरों पर कब्जा करें या न करें फिलहाल, क्योंकि उनके लिए मेरे ख्याल में आपको मसला नहीं है। शहर भी उनके हाथ में आ जाएंगे, लेकिन शहर का निज़ाम चलाना बड़ा मुश्किल होगा। आपको याद होगा पहले भी 2 बार तालिबान ने कुंदूज शहर के ऊपर कब्जा कर लिया था, लेकिन फिर वो पछता हो गए। एक बार गजनी शहर के ऊपर कब्जा कर लिया था, फिर वो पीछे हट गए थे। और लश्करगाह जो है हेलमंद का जो मरकजी शहर है उसके अंदर दाखिल हो गए थे, लेकिन फिर वो वापस आ गए। मेरे ख्याल में ये एक मसला है। और फिर शहर में अगर जंग होगी तो वहाँ पर काफ़ी खून खराबा होगा, आप लोग मारे जाएंगे। अभी देखना ये है कि अमेरिका का क्या रद्द अमल होता है। अमेरिका तो इंखला कर रहा है, वक्त से पहले कर रहा है, जल्दबाजी में कर रहा है, लेकिन ये है कि वो इन हालात से मेरे ख्याल में इतना जो है दूर नहीं रहेगा। तो क्या वो अभी से अपनी बमबारी शुरू कर देंगे, इनका अफगान हुकूमत को बचाने की कोशिश करेंगे, ये देखना पड़ेगा। क्योंकि अफगान हुकूमत के अंदर भी इख्तलाफात है अब्दुल्ला के और अशरफ गनी के, और अफगान हुकूमत जो है वो बहुत ही परेशानी की हालत में है।
تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ایک کوشش ہو رہی تھی کہ بات چیت کے ذریعے حل نکالا جائے، حالانکہ طالبان کہہ رہے ہیں کہ بات چیت جاری رکھیں گے، لیکن وہ فوجی فتوحات بھی حاصل کر رہے ہیں اور اپنے پوزیشن جو ہے بارگیننگ پوزیشن اس کو بہت مضبوط کر رہے ہیں۔ آپ کے خیال میں اگر اس کو کنکلوژن کے ایک ساری صورتحال کے بارے میں جو بنیادی سوال ہے کہ طالبان اس ساری جو ہے اس اپنی فتوحات سے اپنی بارگیننگ پوزیشن مضبوط کرنا چاہتے ہیں یا وہ واقعتاً چاہتے ہیں کہ وہ ایک فلی ٹیک اوور کر لیں، اور جو لگ رہا ہے کہ ان کے لیے پاسبل ہے؟ میرے خیال میں طالبان میں بھی ایسے لوگ ہیں جن کی جو کافی ان کا جو وہ ہارڈ لائنر ہے، ان کا رویہ بہت سخت ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمیں ابھی طاقت کے ذریعے حاصل ہو رہا ہے وہ ہم کیوں نہ حاصل کریں اور پھر باقی لوگوں کو بھی اپنی حکومت میں شامل کریں۔ یعنی وہ جو پہلے ایک بات ہو رہی تھی کہ پاور شیئرنگ اور کوئی انتخابات ہوں گے اس طرح، تو وہ لوگ جو ہیں وہ اس کیٹگری میں تھا، وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے 20 سال جنگ کی ہے، امریکہ کو بگا دیا ہے، امریکہ کو مجبور کیا کہ وہ ان سے انخلا کا معاہدہ کرے، تو ابھی وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو اپنی برتری کو برقرار رکھنا چاہیے اور باقی لوگوں کو وہ ان کو جہاں تک ممکن ہو حکومت میں شامل کر لیں گے۔ یہ سب کا خیال ہے، لیکن جو ان کے سیاسی رہنما ہے، جو ان کی سیاسی کمیشن ہے قطر میں جو بات چیت کے لیے ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ آمادہ ہیں، وہ چاہیں گے کہ کوئی حل بھی نکل آئے کیونکہ ان کا پلہ باری ہے، لیکن وہ چاہیں گے کیونکہ اگر وہ قبضہ کر لیتے ہیں بزور قوت جیسے پہلی بار کیا تھا، تو میرے خیال میں کوئی بھی ملک ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کرے گا، ان کی غیر ملکی امداد امریکہ تسلیم نہیں کرے گا۔ پھر اس صورتحال میں امریکہ کی کیا پوزیشن ہوگی؟ کیونکہ امریکہ تو پاکستان سے بھی ریکویسٹ کر رہا تھا کہ اس کو بیسز چاہیے، جس کے بارے میں پاکستان کے پرائم منسٹر نے بالکل واضح کہہ دیا کہ ہم امریکہ کے ساتھ امن میں تو ساتھ ہوں گے، جنگ میں ساتھ نہیں ہوں گے۔ تو پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ اس مرتبہ شاید اپنے کارڈز بہتر کھیل رہی ہے، تو امریکہ تو چاہتا ہے کہ اس کو بیسز چاہیے، وہ طالبان کو روکنے کے لیے حکومت کا ساتھ دے۔ کیونکہ امریکہ کے پاس اس خطے میں کافی بیسز ہیں، لیکن ان کو نزدیک ترین ہمسایہ ملک میں بیسز چاہیے، یعنی پاکستان میں۔ انہوں نے ازبکستان سے بھی بات کی، تاجکستان سے بھی کی، کرغزستان سے بھی کی، انہوں نے انکار کر دیا۔ پاکستان، ان کا خیال یہ ہے کہ پاکستان پہلے بھی مان گیا تھا 2001 میں، فضائی راستہ بھی دیا، زمینی راستہ بھی دیا، 2 فوجی اڈے بھی دیے، جیکب آباد اور شمسی ایئر بیس خارا بلوچستان۔ تو ان کا خیال ہے کہ پاکستان کل مان جائے گا، تو پاکستان اردو ایئر بیسز تو نہیں گیا، لیکن ریاست یہ جو فضائی اور زمینی راستہ ہے اس کے بارے میں تو ہماری وزارت خارجہ بھی کہہ چکی ہے کہ وہ معاہدہ ابھی تک بحال ہے 2001 والا، پتہ نہیں یہ کب تک بحال رہے گا۔ حالانکہ وہ صورتحال اور تھی، وہ امریکہ حملہ کرنے جا رہا تھا، ابھی تو وہ نکل رہا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ اگر وہ چاہے تو عمان، قطر، بحرین، اردن، لیگو گارسیا یہ بھی اس کے اڈے ہیں، لیکن وہ ذرا دور ہے، خطرہ بہت آئے گا، اور اگر کوئی فوری خطرہ ہوا تو ان کے لیے حملہ کرنا شاید مشکل ہوگا۔ یہ جو 3.25 لاکھ پاکستان نے تو انکار کر دیا ہے، پاکستان تو اڈے نہیں دے رہا، لیکن یہ جو زمینی اور فضائی راستے والی بات ہے، میرے خیال میں اس کی بھی وضاحت ہونی چاہیے اور اس کے اوپر بات چیت ہونی چاہیے، پارلیمنٹ میں اس کے اوپر بحث ہونی چاہیے۔ اگر وہ ہمارا زمینی اور فضائی راستہ استعمال کریں گے تو پھر بھی کافی افغان اور طالبان بھی ہمارے خلاف ہو جائیں گے اور ہمارے لیے مشکلات پیدا ہوں گی۔ 3.25 لاکھ افغان نیشنل آرمی اور افغان نیشنل پولیس جو ٹرینڈ کی ہوئی ہے، جس کا سارا خرچہ امریکہ اور نیٹو والے بھر رہے ہیں، آپ کے خیال میں جب اگر اس طرح ہو جاتا ہے جو صورتحال ہے کہ اگر چند دنوں کے اندر یا چند ہفتوں کے اندر یہ 16 پروونشل ہیڈ کوارٹرز جو ہیں وہ فعال کر جاتے ہیں، تو پریکٹیکلی سپیکنگ تو آدھا افغانستان تو اس پہ حکومت تو اس کی ہو جائے گی طالبان کی، تو پھر یہ سیکیورٹی فورسز کا خرچہ یہ سارا نیٹو فورسز پھر کس مد میں اس کو دیں گے؟ وہ تو ظاہر ہے اگر فوج بکھر گئی
اور ہتھیار ڈال دیے تو پھر تو کون اس کو سنبھالے گا؟ اور یہ مسلح تربیت یافتہ لوگ یہ پتہ نہیں کون سے گروپ میں شامل ہو جائیں گے، لڑیں گے۔ طالبان تو ان کو رہا کر رہے ہیں، طالبان تو ان کو ایک نیا جوڑا کپڑوں کا اور 5,000 افغانی دے کر رہا کر رہے ہیں کہ یہ آپ کے راستے کا خرچہ ہے، کرایہ ہے۔ تو وہ تو صورتحال اس وقت یہ ہے کہ صرف ان سے یہ ضمانت لے رہے ہیں آئندہ افغان حکومت اور امریکہ کے لیے نہیں لڑیں گے اور وہ جا کر اپنے گھروں میں اپنے کام کریں گے، یہ فوج میں شامل نہیں ہوں گے فی الحال۔ لیکن میرے خیال میں یہ ہے کہ فوج تو بنانی پڑے گی، اور طالبان کے پاس بھی کافی جلدی ہے، کہتے ہیں 1 لاکھ سے اوپر ہے، اور مزید بھی شامل ہو جائیں گے جس طرح افغانستان کا دستور رہا ہے۔ جو بھی نہیں سر، فوج جیتنے تو والا فریق ہوتا ہے تو لوگ اسی میں شامل ہوتے ہیں۔ تو فوج میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ یعنی حالات تو بڑے ہی پیچیدہ ہیں، کوئی سمجھ میں نہیں آتا کسی کے بھی کہ کیا رخ اختیار کریں گے۔ اور طالبان نے جب قبضہ کر لیا تو ظاہر ہے پھر وہ اپنی فوج بنائیں گے اور اس کے خطے بھی پورے کریں گے۔ طالبان کے خطے نسبتاً کم ہیں، اور یہ افغان فوج اور یہ افغان حکومت اس میں کافی کرپشن بھی تھی۔ آپ دیکھیں کہ فوج میں گوشت فوجر تھے، یعنی فوجی تنخواہ لے رہے تھے اور فوجی تھے نہیں۔ جب کچھ ملک کے اوپر قبضہ طالبان نے کیا تھا تو وہاں پر بجائے یہ کہ 5,000 فوجی ہوتے جو ان کی نفری تھی، وہاں صرف 500 فوجی موجود تھے جنہوں نے کچھ جنگ کی، اور لیکن پھر وہ رحیم اللہ طالبان نے قبضہ کر لیا۔ یوسف زئی صاحب، لیکن اس میں جو ہے صرف فوج کا معاملہ نہیں ہے، پوری نیشن بلڈنگ ہوئی ہے، یونیورسٹیاں ہیں، ہاسپٹلز ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف منسٹریز ہیں، ان کے اندر لوگ کام کر رہے ہیں، وہ سارے پیرول پہ ہیں، گورنمنٹ کے پیرول پہ ہیں۔ تو یہ سارا اسٹرکچر پھر وہی ہوگا کہ یہ سارا اسٹرکچر ڈسمنٹل ہوگا، ختم کیا جائے گا، اور وہی طالبان ٹائپ کا نیا سارا اسٹرکچر نئے سرے سے ڈیولپ ہوگا۔ دیکھیں اس کو تو ختم نہیں کرنا چاہیے، اس کو تو چاہیے کہ برقرار رکھیں۔ وہ تو ادارے ہیں، ادارے بن لیکن گئے، وہ خرچہ کیسے ہوگا؟ جس نے بھی طالبان کو خرچہ تو کیا لیکن وہ طالبان بن کو گئے، تو ان کو تو میرے خیال میں بحال رکھنا چاہیے۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یہ تو انقلاب آ رہا ہے، جنگ ہو رہی ہے، تو وہاں پر پھر بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ اداروں کو بحال بھی کریں، چلائیں بھی، نہیں، وسائل بھی مہیا وہ ہوں۔ بحال اگر تو یہ طالبان، افغانستان کی جو ہے مستقبل کافی تاریک نظر آ رہا ہے۔ لیکن اگر طالبان بحال رکھنا بھی چاہیں تو وہ تو بحال اس لیے ہیں کیونکہ نیٹو اور امریکن فنڈنگ اس سرکار کو مل رہی ہے۔ اگر وہ ڈائیورٹ طالبان کی طرف ہوگی تب طالبان جا کے ان سارے اپنا فیسلٹیز کو اپنا برقرار رکھ سکیں گے نا، ادروائز ان کے پاس پیسہ تو نہیں ہے۔ تو میں بھی یہ کہہ رہا ہوں نا کہ وسائل کہاں سے آئیں گے؟ 4 سے لے کے 5 ارب ڈالر تک امریکہ سالانہ خرچ کر رہا تھا افغان فوج کے اوپر۔ ان کی تنخواہیں، ان کے پینشن، ان کا اسلحہ، تربیت، تو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ یہ تو مسئلہ ہے نا۔ طالبان کی تو اپنی فوج ہے، ان کے جنگجو ہیں، لیکن اگر وہ اپنی ایک ماڈرن جدید فوج یا ادارے بنائیں گے اس کے لیے وسائل چاہیے۔ اس لیے طالبان کہہ رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ باقی جو ان کے مخالف افغان ہیں ان کے ساتھ کو ایگزسٹ کریں، مل جل کر رہیں، اور ایک متفقہ اسلامی نظام لے کر آئیں، اور پوری دنیا کے ساتھ بھی تعلقات رکھیں۔ خاص طور پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمسایہ ممالک جو ہیں، اس میں انڈیا کا نام بھی لیا تھا، تو کہتے ہیں کہ ان سے بھی ہمارے تعلقات اچھے رہیں۔ بڑی مہربانی رحیم اللہ یوسف صاحب، آپ نے ہمیں فون پہ جوائن کیا۔ ناظرین، افغان معاملن جا ماہر ملک جا سینئر صحافی نامر تجزیہنگار رحیم اللہ یوسف صاحب سان گڈو گفتگو تاں بدھی اج جو ہے ایک بی ڈیولپمنٹ تھی ملک کے سیاسی منظرنامے تے ان تے بھی تھوڑی گفتگو کیوں تھا پیا۔ وہ ڈیولپمنٹ تھی وہ یہ تھی پنجاب اسمبلی جو اسپیکر چودھری پرویز الہی پاکستان کے اڳوڻے صدر آصف علی زرداری سے ملण بلاول ہاؤس لاہور پہتو ان کی امریکہ ملاقات تھی یقینی طور تے پاکستان کے سیاسی منظرنامے تے یا انتہائی اہم ملاقات جو زرداری صاحب یہ چیو پے تو پنجاب کے اندر نو کانفیڈنس موو تھی سکے تھی، یا خود جو ہے وفاق کے اندر نو کانفیڈنس موو تھی سکے تھی۔ 27 ڈسمبر تے بینظیر صاحبہ جی جو ورسی کے موقع تے جو ہن خطاب کیو ہو ان میں بھی ہن چیو ہو پی ڈی ایم کی قیادت کے تہاں اساں جے تجربے میں سکھو، لگے تو ان طرف شیوں ہانے ونجن شروع تھیوں آہن۔
छाकाणि त PDM भले अॼु जेको आहे PDM में पीपल्स पार्टी अवाम नेशनल पार्टी न आहिनि, पर पार्लियामेंट जे फ्लोर ते जेके मामला थिया आहिनि, ख़ासि तरह इहा जेका PTI जे पारां जेका जेको हिकिड़ी इंतिहाई वल्गर क़िस्म जो एटीट्यूड शहबाज शरीफ़ साहब जी तक़रीर में कयो, उनखां पोइ वरी पार्टियुनि जे विच में हिकिड़ी हमांगी पैदा थी आहे। उहा हमांगी अब मुख़ालिफ़ धुर जी काफ़ी प्रॉब्लम करे सघे थी, ऐं उनमें जेकॾहिं ज़रदारी साहब जहिड़ो जंहिंखे मफ़ाहमत जो बादशाह चयो वञे थो, जेकॾहिं उन को रोल अदा कयो त यकीनी तौर ते का संगीन सूरत हाल हुकूमत जे लाइ पैदा थी सघे थी। नाज़रीन, वक़फ़ो वठूं था, वक़फ़े खां पोइ मोटी अची कराची जी डेमोग्राफी जे बारे में नसीर मेमन साहब सां गुफ़्तगू कंदासीं।